अस्सलाम वालेकुम। एक दफ़ा फिर मैं हूं तनवीर अहमद। और कल हमने एक वीडियो अपलोड की थी, माशाल्लाह वो पूरे सोशल मीडिया पे वायरल हो चुकी है, जिसमें हमने बताया था कि प्रॉपर्टी डीलर किस किस्म की फनकारियां करते हैं। आज उम्मीद करता हूं कि आप दुनिया में जहां जहां से मेरी आवाज़ सुन रहे होंगे आप बखैर आफियत होंगे। और आज एक बहुत ज़बरदस्त टॉपिक हमने चूज़ किया है, वो है कि जब आप घर किराए पे देना चाहें तो आपको रेंटल एग्रीमेंट लिखवाते वक्त किस तरह आप अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, चाहे आप टेनेंट हैं और चाहे आप लैंडलॉर्ड हैं। बहुत से ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं, ये चीज़ डिबेटेबल है कि क्या आपको अपना मकान खाली रखना चाहिए या आपको उसको किराए पे देना चाहिए। मजीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हक सच टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर ज़रूर क्लिक करें। देखिए, मेरा अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, अगर आपको कोई फाइनेंशियल इश्यूज नहीं है तो जब आप किराएदार को मकान किराए पे देंगे तो बहुत सी चीज़ें आपको बर्दाश्त तो करनी पड़ेंगी। किराएदार आपके मकान प्रॉपर्टी का नुकसान कर सकते हैं, आपकी प्राइवेसी डिस्टर्ब होगी, आपके झगड़े हो सकते हैं, आपको मेंटली टेंशन हो जाती है। तो अगर तो आपको फाइनेंस का कोई प्रॉब्लम नहीं है, माशी प्रॉब्लम्स नहीं है, तो आप मकान किराए पे ना दें। लेकिन अगर आप मकान किराए पे देते हैं तो आपको किन किन चीज़ों का ख्याल रखना है। पहली बात तो यह है कि रेंटल एग्रीमेंट्स आप एक कंप्रीहेंसिव ड्राफ्ट करवाएं और उसके अंदर हर चीज़ लिखवाएं। बहुत से लोग ये गलती करते हैं, जो डीलर रेंटल एग्रीमेंट देता है उसी पे साइन कर देते हैं। ऐसा आपको हरगिज़ नहीं करना चाहिए। आपको एक अच्छे वकील की खिदमत ज़रूर हासिल करनी चाहिए, जो कोर्ट में सुबह शाम जो लैंडलॉर्ड और टेनेंट की डिस्प्यूट है उसको डील भी करता हो, जो आपके राइट्स को प्रोटेक्ट करके एक अच्छा सा रेंटल एग्रीमेंट लिखे। बहुत सी कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ हैं जहां पर जो रेंटल एग्रीमेंट रजिस्टर्ड होता है और वहां पे ये शिक लिखी जाती है कि अगर कोई प्रॉब्लम्स आएगी तो सोसाइटी फैसला करेगी, सोसाइटी सालस का किरदार अदा करेगी। ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। आप अपनी जिस सोसाइटी में आपका घर है वहाँ पे सोसाइटी ऑफिस में जाकर उस रेंटल एग्रीमेंट को आप रजिस्टर करवाएं। और कल को कोई प्रॉब्लम आती है तो सोसाइटी टेनेंट तंग करता है तो सोसाइटी टेनेंट को डरा सकती है, धमका सकती है, उसका बिजली पानी स्विगेस काट सकती है, वो आपको मदद करेगी। और दूसरी चीज़ है, कल को आप कोर्ट में भी जाएंगे तो ये पॉइंट भी आपके हक में जाएगा कि सोसाइटी हमारी ऑलरेडी हमने एक एग्रीमेंट किया हुआ है, कोई प्रॉब्लम आएगी तो वो सोसाइटी हमारी एज ए आर्बिट्रेटर के तौर पे काम करेगी। दूसरी चीज़ ये है कि देखें, अब पाकिस्तान में ये कानून है, रेंटल एग्रीमेंट को आप रेंट कंट्रोलर से रजिस्टर करवाएं ताकि आप कल को कोर्ट में भी जा सकें टेनेंट के खिलाफ। आपका रेंटल एग्रीमेंट रजिस्टर होना चाहिए। और आपको पता है, जब से दहशत गर्दी का मसला हुआ है, अब तो कोई भी टेनेंट आप बगैर पुलिस वेरिफिकेशन के आप किसी टेनेंट को नहीं दे सकते। पुलिस स्टेशन में उसको रजिस्टर करवाना बहुत ज़रूरी है। एक और इम्पोर्टेंट बात यह है कि कभी भी आप 11 माह से ज़्यादा का एग्रीमेंट ना करें। उसकी बहुत सी वजूहत है। पहली बात तो ये है, अगर आपका टेनेंट तंग कर रहा है तो 11 माह में उसका करेक्टर पता चल जाएगा। उसका जब एग्रीमेंट एक्सपायर हो जाएगा तो वो आप उसको निकालने में आसानी होगी। दूसरी बात यह है कि अगर फ़र्ज़ करें, अगर वो टेनेंट फ़र्ज़ करें आप किराया बढ़ाना चाहते हैं, तो जब आप फ्रेश एग्रीमेंट करेंगे तो जो परसेंटेज मार्केट स्टैंडर्ड है उससे ज़्यादा भी आप किराया बढ़ा सकते हैं। अच्छा, एक और चीज़ गलती लोग करते हैं, लोग गलती ये करते हैं कि कोई शरीफ आदमी है, कोई फैमिली वाला बंदा है, तो क्या करते हैं कि उसको मार्केट रेट से कम किराए पे दे देते हैं। देखें, अगर फ़र्ज़ करें किराया 35,000 है और आप उसे 30,000 लेना चाहते हैं, तो आप एग्रीमेंट में 35,000 ही लिखवाएं। क्योंकि कल को वो शरीफ आदमी बदमाश आदमी बन जाता है तो आप कोर्ट में, ये चीज़ कोर्ट में उसके खिलाफ जाएगी। आप कहेंगे ये तो भाई रेंटल एग्रीमेंट में 35,000 लिखा हुआ है, ये तो 30,000 दे रहा है। बेशक आप उसे 30,000 किराया ले लें, लेकिन रेंटल एग्रीमेंट में आप पूरा का पूरा जो है ना वो किराया लिखवाएं। दूसरी चीज़ ये है कि जब भी आप किराया कैश में पे करते हैं उससे रसीद ज़रूर दें। अगर चेक और बैंक में ट्रांसफ़र करते हैं तो रसीद लेने की ज़रूरत नहीं है। और लैंडलॉर्ड के लिए भी ज़रूरी है कि वो उसको रसीद दे। एक और बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब रेंटल एग्रीमेंट एक्सपायर होना वाला होता है तो 1 मंथ का उसमें क्लॉज होनी चाहिए कि 1 मंथ का किराया जो है 1 मंथ पहले हम आपको नोटिस देंगे कि आपका रेंटल एग्रीमेंट अब एक्सपायर हो रहा है, नया रेंटल एग्रीमेंट हमारा ये है। अगर आपको एक्सेप्टेबल है तो आप रहें, वरना आप किराया खाली कर दें। यहाँ तक केसेस हुए हैं, कई दफ़ा टेनेंट अगर तंग करते हैं
تو بعد میں کیا ہوتا ہے کہ جو مالک مکان ہے وہ کسی بدماش آدمی کو اپنا مکان بیچ دیتے ہیں، اور پھر مارکیٹ ریٹ سے 50 لاکھ کم، اور پھر وہ بدماش ٹیننٹ سے اپنا کرایہ خود ہی مالک مکان جو ہے نا وہ خود ہی خالی کروا لیتے ہیں۔ اس کے علاوہ میں آپ کو بتاؤں کئی دفعہ ایشوز آتے ہیں پارکنگ، جو گاڑی گراج کے اندر پارکنگ ہوتی ہے وہ بھی آپ ضرور نوٹس کروائیں، کہ وہ آپ ضرور لکھوائیں کہ کس کے کیا آپ گھر کے ساتھ ان کو پارکنگ بھی ان کو ملے گی تو کتنی گاڑیوں کے لیے ملے گی۔ اچھا، اس کے علاوہ کچھ قانون میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ لینڈ لارڈ مالک مکان سے اگر ایگریمنٹ ابھی ایکسپائر بھی نہیں ہوا تو کن حالات میں اپنا مکان خالی کروا سکتا ہے۔ نمبر 1، پہلی بات یہ ہو سکتی ہے کہ اس نے 3 ماہ تک کرایہ ادا نہیں کیا۔ دوسرا کیا ریزن ہو سکتی ہے کہ اس نے مالک مکان کو اطلاع دیے بغیر کسی اور کو بھی کرایہ دار رکھ لیا۔ تیسری ریزن کیا ہو سکتی ہے، جس مقصد کے لیے لیا گیا تھا مکان، رہائش کے لیے گیا تھا، اور فرض کریں اس نے ہٹ کے کوئی اور مقصد کے لیے استعمال کر رہا ہے، کوئی بزنس کھول لیا ہے یا کسی اور مقصد کے لیے استعمال کر رہا ہے، تو پھر بھی آپ اسے مکان خالی کروا سکتے ہیں۔ مکان کو آپ کے نقصان پہنچا رہا ہے، پھر بھی آپ مکان خالی کروا سکتے ہیں۔ آپ کی اجازت کے بغیر اگر مکان پہ وہ کنسٹرکشن کروا رہا ہے پھر بھی آپ جو ہے نا مکان خالی کروا سکتے ہیں۔ اور جب مالک مکان کو اپنی فیملی کے لیے مکان کی ضرورت پڑتی ہے تو تو اس کی فیملی وہاں پہ شفٹ ہونا چاہ رہی ہے یا اس کو مکان میں کنسٹرکشن کروانا چاہ رہا ہے، پھر بھی آپ مکان خالی کروا سکتے ہیں۔ جب مالک مکان انتقال کر جائے یا نوکری سے ریٹائر ہو جائے پھر بھی آپ مکان خالی کروا سکتے ہیں۔ ان تمام وجوہات کے تحت مالک مکان کا اعزار 1 ماہ خالی، اگر یہ تمام ریزن ایگزسٹ کرتی ہیں تو وہ تو وہ مکان خالی کروا سکتا ہے۔ اگر 3 ماہ تک کرایہ نہیں دیا ٹیننٹ نے تو 15 دن کے اندر بھی خالی کروایا جا سکتا ہے۔ ادروائز جو وجوہات بتائی ہیں اس میں 1 منتھ کے نوٹس میں مکان خالی کروایا جا سکتا ہے۔ کرائے کی جو ادائیگی ہے وہ اگر ایگریمنٹ میں نہیں لکھی ہوئی تو ہر ماہ کی 10 تاریخ تک اس کو کرایہ دار کو کرایہ ادا کرنا لازمی ہے۔ جیسے میں نے بتایا مالک مکان کو رسید دینا ضروری ہے۔ اچھا، جو کرائے جہاں تک انکریز کا تعلق ہے تو 10% آپ سالانہ بڑھا سکتے ہیں یا 3 سال کے بعد 25% بڑھا سکتے ہیں، اور یہ آپس میں میوچل ایگریمنٹ سے ہوتا ہے اگر اس سے زیادہ بڑھانا چاہیں تو۔ اس کے علاوہ کوئی اور بھی کلاس جو دونوں پارٹیز ایگری کریں وہ ایگریمنٹ میں لکھوا سکتے ہیں۔ بجلی، پانی، سینیٹری فٹنگ، پینٹنگ، ٹیکسز اور سفیدی سمیت مرمت کے تمام اخراجات جو مالک مکان ادا کرتا ہے، جو اس میں بل شامل نہیں ہے۔ اس کے علاوہ اگر ٹیننٹ ریپیئر کرواتا ہے تو وہ لینڈ لارڈ سے یہ پیسے ریکور کر سکتا ہے، بل اپنے کرائے میں سے کاٹ سکتا ہے۔ کرایہ دارے کا دورانیہ جنرلی 11 ماہ ہوتا ہے پاکستان میں، لیکن اس سے زیادہ کا کرنا ہے تو میوچل ایگریمنٹ لوگ کر سکتے ہیں۔ اگر اس قسم کی کوئی بھی وائلیشن کرتا ہے تو رینٹ کنٹرولر میں جو ہے نا یہ معاملہ جاتا ہے، وہ معاملے کا جائزہ لے گا، اور اگر کوئی فریق غلطی پر ہوگا تو وہ پھر سول کورٹ میں اپنا کیس لے کے جا سکتا ہے۔ اور یہ جو کہتے ہیں نا سوسائٹی میں جب آپ نے ڈیسائیڈ کر لیا تو سول کو نہیں، کورٹ میں آپ پھر بھی جا سکتے ہیں۔ بے شک آپ رینٹ ایگریمنٹ میں یہ کلاز لکھوا دیں کہ کوئی بندہ کورٹ میں نہیں جائے گا، کیونکہ یہ اس کے فنڈامنٹل رائٹ کے خلاف ہے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ اپنی پروپوزل دیجیے گا ویڈیو کو مزید بہتر بنانے کے لیے، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ وائرل کریں تاکہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ بھلا ہو سکے۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔